बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप फितरत चैनल देख रहे हैं और फितरत चैनल पे हमारा सिलसिला है तिब्बे फितरत, और तिब्बे फितरत में हम जिस सिलसिले को आगे बढ़ा रहे हैं उसमें आज हमारा तीसरा लेक्चर है, जिसमें हमारा मौजू था कि कानून मुफरद आज़ा क्या है। कानून मुफरद आज़ा क्या है, तो आज का हमारा तीसरा लेक्चर है। और आज हम गुज़श्ता सिलसिलों में हम ये जान चुके कि हमारे जिस्म की जो बुनियादी साख्त है या हमारे जिस्म की जो बुनियादी बनावट है या इसकी जो कंपोजिशन है वो डिफरेंट टाइप्स के सेल्स से मिक्सअप है, या मुख्तलिफ़ किस्म के खुलियात बाहम मिलने के बाद हमारा जिस्म तश्कील पाता है। तो फिर हमने ये जाना कि हमारे जिस्म के अंदर जो मुख्तलिफ़ किस्म के खुलियात पाए जाते हैं उनकी बेसिक तादाद जो है वो 4 है, या बुनियादी तकसीम कारी 4 है, जिसमें आसाबी खुलियात हैं या नर्व सेल्स हैं, उज़लाती खुलियात हैं या मसल सेल्स हैं। इसी तरह कशरी खुलियात हैं जिनको हम एपिथेलियल सेल्स भी कहते हैं, और मुखाती खुलियात हैं जिनको हम कनेक्टिव सेल्स भी कहते हैं, और इन्हें इल्हाकी खुलियात भी कहते हैं। तो आज हम अपने सिलसिले में ये जानने की कोशिश करेंगे कि हमारे जिस्म के अंदर ये चारों किस्म के खुलियात और इन चारों किस्म के खुलियात से बनने वाली नसीजें या जिन्हें हम टिश्यूज़ कहते हैं, इनका हमारे जिस्म के अंदर काम क्या है, ये फंक्शन किस तरह का परफॉर्म करते हैं। तो चलते हैं हम आज के अपने टॉपिक की तरफ। तो सबसे पहले हम बात करेंगे नर्व सेल्स पे या आसाबी खुलियात पे। तो हमारे जिस्म के अंदर इसकी बनावट में आसाबी खुलियात का बहुत अहम किरदार है, और आसाबी खुलियात जब अपने हम जिन्स खुलियात के साथ बाहम मिलते हैं, मुश्तरक होते हैं, तो इनसे एक जिस्मानी साख्त बनती है जिसे हम नसीजे आसाबी या नर्व टिश्यू के तौर पे जानते हैं। नर्व टिश्यू हमारे जिस्म के अंदर तकरीबन हर जगह पे फैला हुआ है। हमारे जिस्म के अंदर हमारी जल्द में और मुख्तलिफ मकामात पे हमारे नर्व सेल्स मौजूद हैं, जिन्हें उर्फ़ आम में न्यूरॉन सेल्स भी कहते हैं। तो नसीजे आसाबी का काम ये है कि ये हमारे जिस्म के अंदर सबसे पहले तो जो हमारा कम्युनिकेशनल सिस्टम है ये उसको परफॉर्म करते हैं, यानी कि जितनी भी कम्युनिकेशन है, एहसासात हैं, एहसासात की इत्तलाआत हैं, ये सारे के सारे काम जो हैं ये हमारा नर्व टिश्यू और हमारे नर्व सेल्स जो हैं ये परफॉर्म करते हैं। इसके अलावा हमारे जिस्म के अंदर आसाबी नसीज का या आसाबी खुलियात का जो सबसे बड़ा काम है वो ये है कि इनकी बदौलत हमारे जिस्म के अंदर रतूबत का लेवल मेंटेन होता है, यानी कि जो जिसको उर्फ़ आम में हम सादा लफ्ज़ों में तरी कह देते हैं या मॉइस्चर कह देते हैं या लिक्विडिटी कह देते हैं। तो इनकी बदौलत, इनके फ़ेल की बदौलत हमारे जिस्म के अंदर रतूबत का बनना, या अगर हम तिब्बे यूनानी की या तिब्बे इस्लामी की इस्तिलाह में कहें तो बलगम का बनना, और उसका जिस्म के अंदर जमा होना और उसका जिस्म से खारिज होना, या दूसरे लफ्ज़ों में यूँ कहें कि हमारे जिस्म के अंदर जितना भी वाटर लेवल है या वाटर में जितने भी हल होने वाले केमिकल्स हैं उनका जो लेवल है उसको जो मेंटेन रखने की ज़िम्मेदारी है वो हमारे नर्व सेल्स की है। यानी हमारी जो नसीजे आसाबी है या जिसे हम नर्व टिश्यू के तौर पे जानते हैं, या इसी के तहत हम नर्व सेल्स को जानते हैं या आसाबी खुलियात को जानते हैं, तो इसका काम ये है कि सबसे पहले तो ये हमारे जिस्म के अंदर जो हमारी कम्युनिकेशन है हर तरह की उसको परफॉर्म करते हैं, एहसासात बाहर से वसूल करते हैं, उसके बाद जिस्म के मुख्तलिफ ऑर्गन्स में उनको मुंतकिल करते हैं, जिसकी वजह से हमारा जिस्म मुख्तलिफ अफ़ाल अंजाम देता है। तो उसके बाद हमारे आ जाते हैं मसल सेल्स या उज़लाती खुलियात। तो उज़लाती खुलियात की तादाद हमारे जिस्म के अंदर बहुत ज़्यादा है, और हमारे जिस्म के अंदर मौजूद
जितने भी मसल्स हैं, जितने भी उज़लात हैं या जिसे हम गोश्त कहते हैं, तो ये इन मसल सेल से ही डेवलप होता है। तो मसल सेल्स जो हैं बेसिकली इनका काम हमारे जिस्म के अंदर हर किस्म की हरकत को परफॉर्म करना होता है। हर किस्म की मूवमेंट्स जो हैं वो इन्हीं सेल्स और इन्हीं सेल्स से बनने वाली नसीज, जिसे हम उज़लाती नसीज कहते हैं या मस्कुलर टिश्यू कहते हैं, उस का काम ये है कि वो हमारे जिस्म के अंदर जितनी भी हरकतें वकू पजीर होती हैं या जितनी भी हरकत अंजाम पाती हैं या जितनी भी मूवमेंट्स परफॉर्म होती हैं, वो सारी की सारी इन मस्कुलर सेल्स और मस्कुलर टिश्यू की बदौलत ही परफॉर्म होती हैं। दोबारा से नोट फरमा लें कि हमारी जितनी भी हरकतें हैं ये सारी की सारी हमारे मसल सेल्स की वजह से परफॉर्म होती हैं और वही इसको परफॉर्म करते हैं। तो यूँ हमने दो बातों को डिस्कस किया। नंबर एक, हमने ये डिस्कस किया कि जनाब हमारे जो आसाबी सेल्स हैं या हमारे नर्व सेल्स हैं, इनसे नसीज आसाबी बनती है और वो नसीज आसाबी जो है हमारे जिस्म के अंदर एहसासात की वसूली और मुंतकिली का काम करती है और उसके बाद हमारे जिस्म के अंदर वाटर लेवल और हमारा लिक्विड लेवल जो है या जिसे हम उर्फ़ आम में प्लाज्मा भी कह सकते हैं, उसके लेवल को मेंटेन रखती है और हमारे जिस्म के अंदर रतूबात को बनाने के बाद स्टोर करती है और साथ में उसका अखराज भी करती है। इसी तरह हमारे जो मसल सेल्स हैं, ये हमारे जिस्म के अंदर जो सबसे पहला इनका काम है वो ये है कि ये हमारे जिस्म की हर किस्म की हरकतें परफॉर्म करते हैं या हमारे जिस्म की हर किस्म की मूवमेंट्स जो हैं वो इन्हीं की बदौलत अंजाम पाती हैं। और दूसरे नंबर पे इनके काम करने की बदौलत हमारे जिस्म के अंदर खिल्लत रीह का इज्तिमा होता है, रीह बनती है जो कि फिर आगे चल के हमारे जिस्म के मुख्तलिफ आज़ा की उसके अफ़ाल में मुमद्दद और मुआवन साबित होती है। तो इसी तरह फिर जब हम आगे चलते हैं तो हमारी आती है नसीजे कशरी या कशरी खुलियात, या इन्हें हम एपिथेलियल सेल्स और एपिथेलियल टिश्यू के तौर पे भी जानते हैं। तो एपिथेलियल टिश्यू का काम हमारे जिस्म के अंदर हर किस्म की ग़िज़ा के इस्तेहाला से है, यानी उसके मेटाबॉलिज्म से है, यानी जितना भी ग़िज़ाओं का तोड़ फोड़ का अमल होता है, जितनी भी ग़िज़ाएँ हमारे जिस्म के अंदर हम इस्तेमाल करते हैं तो उनको मेटाबोलाइज करने का जो प्रोसेस है ये नसीजे कशरी और नसीजे कशरी से बनने वाले एक्सोक्राइन ग्लैंड्स के ज़ुमरे में आता है। तो यानी यूँ समझें कि ये वो साख्तें हैं या ये वो नसीज है जिसकी बदौलत हमारे जिस्म के अंदर रतूबात का तरश्शे होता है या रतूबात सिक्रीट होती हैं हमारी बॉडी के अंदर भी और हमारी बॉडी से बाहर भी। तो उसके बाद चौथे नंबर पे आ जाती है हमारी नसीजे मुखाती या नसीजे इल्हाकी या मुखाती खुलियात, इल्हाकी खुलियात या कनेक्टिव सेल्स। तो जैसा कि आपने नाम से ही जान लिया कि इल्हाकी खुलियात या कनेक्टिव सेल्स, तो हमारे जिस्म के अंदर बुनियादी तौर पे कनेक्टिव सेल्स सबसे ज़्यादा अहमियत के हामिल सेल्स हैं, क्योंकि इनसे ही फिर आगे चल के हमारे जिस्म का बुनियादी ढांचा बनता है, जिसमें हड्डियां हैं, जिसमें रुबात हैं, अवतार हैं, यानी बोन्स, टेंडन्स, लिगामेंट्स। और इसके बाद ये बात याद रखें कि हमारे जिस्म, सारे जिस्म की बनावट में जो हमारे सेल्स के जोड़ने का सबब होता है या हमारे ऑर्गन्स के अंदर जो डिफरेंट सेल्स का जो कनेक्शन होता है या उनका जो जुड़े रहना का, मरबूत रहने का एक निज़ाम होता है, वो इसी नसीजे मुखाती या कनेक्टिव टिश्यू की बदौलत ही मुमकिन होता है। कनेक्टिव टिश्यू हमारे जिस्म के हर ऑर्गन के अंदर पाया जाता है और हमारे जिस्म के हर ऑर्गन से इसके ताल्लुकात हैं। यानी यूँ समझ लें कि हमारे जिस्म के अंदर जितनी भी मजबूतियाँ हैं या जितना भी
باندھ کے رکھنے کا کام ہے، جوڑ کے رکھنے کا کام ہے، وہ اسی کنیکٹیو ٹیشو کا ہے. اور اسی لیے جدید طب جو ہے یا ماڈرن میڈیکل سائنس بلڈ کو بھی کنیکٹیو ٹیشو کے طور پہ ہی شمار کرتی ہے، کیونکہ بلڈ جو ہے ہمارے خون کے اندر ہمارے چاروں سیلز کی بنیادی غذا ہوتی ہے. تو وہ غذا جو ہے پھر جب بلڈ سپلائی ہوتا ہے تو جس مقام پہ اس کی رسائی ہوتی ہے تو وہاں پہ سیلولر لیول پہ سیلز اپنی غذا کو وہاں سے استعمال کر لیتے ہیں. تو یوں بلڈ جو ہے یہ ایک کیریئر ہے جو چاروں خلیات یا 4 بیسک سیلز کی جو غذائی ضروریات ہیں ان کو اکٹھا کر کے تو پھر آگے ان تک فراہمی اس کی ممکن ہوتی ہے. تو یوں سمجھیں کہ جو ہمارے جسم کے اندر جتنا بھی انجذاب کا عمل ہے، پریزرویشن کا عمل ہے، استحالے کا عمل ہے، انجذاب کا عمل ہے، یہ سارے کا سارا ہمارے کنیکٹیو ٹیشو کی بدولت ہی ہے، کنیکٹیو سیلز کی بدولت ہی ہے. اور آگے چل کے پھر ان کے ماتحت ہی یا انہی کے طریقے پہ ہمارے جو اینڈوکرائن گلینڈز ہیں جنہیں ہم غدد جاذبہ کہتے ہیں وہ بھی اسی طرز پہ کام کرتے ہیں اور ہمارے جسم کے اندر اس وقت تک ضروری غذا کو روک کے رکھتے ہیں جب تک اس میں سے ضروری مفید اور صالح ایکسٹریکٹ یا جوہر جو ہے وہ نکل کے ہمارے جسم کے اندر جذب نہیں ہو جاتا. یعنی نسیج مخاطی یا نسیج الحاقی اور اسی کے تحت ہمارے اینڈوکرائن گلینڈز جو ہیں ان کا کام یہ ہے کہ یہ استعمال کی ہوئی غذا کو اس وقت تک جسم کے اندر روک کے رکھتے ہیں اور اس میں سے انجذاب کا عمل کرتے ہیں جب تک اس میں سے مکمل غذائی فوائد ختم نہیں ہو جاتے اور وہ فضلے کی صورت اختیار نہیں کر لیتی. تو یوں ہمیں پتہ چلا کہ ہمارے جسم کے اندر جو بنیادی خلیات ہیں وہ 4 قسم کے ہیں. ان میں سے ایک ہیں اعصابی خلیات جنہیں ہم نرو سیلز کہتے ہیں، دوسرے ہیں مسل سیلز یا عضلاتی خلیات، تیسرے ہیں قشری خلیات یا ایپیتھیلیل سیلز اور چوتھے ہیں کنیکٹیو سیلز یا مخاطی خلیات. مخاطی جو ہے لفظ یہ اس کی بھی میں تھوڑی سی وضاحت کر دوں. مخاطی مخ اور تین سے ہے، یہ عربی زبان کا سے لیا گیا لفظ ہے. مخ عربی زبان میں گدے کو یا جوہر کو کہتے ہیں یا خلاصے کو کہتے ہیں، اور تین جو ہے توا یہ نون یہ عربی زبان میں مٹی کو کہتے ہیں. تو یوں سمجھیں کہ نسیج مخاطی یا مخاطی خلیات کا جو بیسک میٹر ہے وہ مٹی کا جوہر ہے یا مٹی کا خلاصہ ہے. یہ یوں سمجھ لیں کہ ایک ڈیولپڈ فارم آف مٹی ہے کہ جس کی بدولت یہ نسیج یا یہ سیلز یا یہ ٹیشو ڈیولپ ہوتا ہے. تو یعنی کہ اعلیٰ قسم کی انتہائی اعلیٰ قسم کی مٹی جو ہے اسے مخ اور تین کے تحت مخاطی میں شمار کرتے ہیں. تو امید ہے کہ پیارے طلباء کو اب تک کا یہ سلسلہ جتنا بھی ہوا ہے اس کی سمجھ آ گئی ہوگی. پہلے ہم نے یہ جانا کہ قانون مفرد اعضاء کیا ہے، اس کے بعد ہم نے قانون مفرد اعضاء کے تحت ہمارے جسم کی ساخت میں جو بنیادی خلیات ہیں ان کو جانا، ان سے بننے والی نسیجوں کو جانا، اور آج ہم نے ان کے افعال کو جانا کہ وہ کام کیا کرتے ہیں ہمارے جسم کے اندر. تو ایک سادہ سی سمری کے طور پہ بھی یوں سمجھ لیں کہ دیکھیں ہمارے جسم کے اندر سب سے فعال کام جو ہے وہ ہمارے مسلز کا ہے. یعنی جتنا بھی ہمارا فنکشنل ورک ہے، فنکشنل ورک جتنا بھی ہے جسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ فلانا بندہ کام کر رہا ہے، تو یہ سارے کا سارا ہمارے مسلز کے ذمے ہے. اب مسلز یا عضلات جو ہیں یہ بھی 2 طرح کے ہوتے ہیں، پھر آگے چل کے ہم ان پہ بھی تفصیل کے ساتھ بات کریں گے، ارادی اور غیر ارادی عضلات. تو یہ جتنی بھی حرکات ہیں ہمارے جسم کی، خواہ ہم ہاتھ ہلا رہے ہیں، خواہ ہم اپنی انگلی سے اشارہ کرتے ہیں، خواہ ہم اپنی پلکیں جھپکتے ہیں، یا ہم باتیں کرتے ہیں، یا ہم کسی کو اپنی طرف مخاطب کرتے ہیں، تو یہ جتنے بھی کام ہیں یہ سارے ہمارے مسلز سیلز کی بدولت پرفارم ہوتے ہیں اور ہماری نسیج عضلاتی یا مسکولر ٹیشو کی بدولت پرفارم ہوتے ہیں. اب جو ہمارے نرو سیلز ہیں یہ
احساسات اور پیغامات ہمارے مسل سیلز تک منتقل کرتے ہیں ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ طریقے سے. اس پہ بھی ہم انشاءاللہ آگے چل کے تفصیل سے بات کریں گے. تو یوں سمجھیں، اب اگر غور کریں تو ہمارے جسم کے اندر سب سے زیادہ مشقتی جو عضو ہے وہ ہمارے مسل سیلز ہیں، اور ان کو اطلاعات دینے والا جو سلسلہ ہے وہ ہمارے نرو سیلز کا ہے. اب ان دونوں کو اگر سمجھیں تو یہ کوارڈینیشن جو ہے ہماری یہ انہی دو کی بدولت پرفارم ہوتی ہے. لیکن اب یہ ہے کہ جب انہوں نے اپنا فعل پرفارم کرنا ہے، اپنا ورک پرفارم کرنا ہے، تو اس کے لیے انہیں ایندھن کی ضرورت ہے، انہیں بدلے ما یتحلل کی ضرورت ہے، انہیں غذائی ضروریات فیول کی ضرورت ہے. تو اس کے بعد ہمارے دو طرح کے گلینڈز بچتے ہیں، یا دو طرح کی نسیجیں بچتی ہیں، نسیج قشری اور نسیج مخاطی. ان کا کام ہے کہ ہمارے جسم کے لیے غذا کو پرووائڈ کرنا، اس قابل بنانا کہ وہ ہمارے جسم کے اندر جذب ہو سکے، اور اس کے بعد جب غذا میسر آ جائے تو اس وقت تک روک کے رکھنا کہ جب تک وہ ہمارے جسم کے ضروری مقامات تک پہنچ کر ان کے اندر جذب ہو کے ہمارے جسم کا حصہ نہ بن جائے. تو یہ سادہ سی سمری ہے کہ جو ہمارے دونوں قسم کے گلینڈز ہیں، اینڈوکرائن اور ایکزوکرائن گلینڈز، اور پھر ان کے بعد مکس گلینڈز بھی ہوتے ہیں جن کا جو بھی انہی دونوں کے ماتحت ہوتے ہیں. تو پھر اس کے بعد ہمارے دو قسم کے جو سیلز ہیں جن میں ایپیتھیلیل سیلز ہیں اور کنیکٹیو سیلز ہیں، اور اسی طرح پھر ان سے بننے والی نسیجیں ہیں جنہیں ہم ایپیتھیلیل ٹیشو اور کنیکٹیو ٹیشو کے طور پر جانتے ہیں. تو ان کا کام یہ ہے کہ یہ ہمارے مسلز کے لیے غذائی ضروریات فراہم کرتے ہیں، ہمارے نروز کے لیے غذائی ضروریات فراہم کرتے ہیں. تو یاد رکھیں کہ جو ہمارے مسل سیلز ہیں یہ اپنے لیے کچھ نہیں کرتے، یعنی کہ یوں سمجھیں کہ جتنی بھی غذائی ضروریات ہیں وہ ان کو ہمارے جو گلینڈز ہیں، گلینڈز کا سسٹم ہے وہ پرووائڈ کرتا ہے. اسی طرح ہمارا جو برین ہے یہ بھی کوئی فزیکل ورک نہیں کرتا، اس کا سارے کا سارا مینٹل ورک ہے اور لمیٹڈ ورک ہے. تو یہ بھی کوئی اپنے لیے اسپیشل جو ہے وہ یوں سمجھیں کہ غذائی ضروریات کی ذمہ داری جو ہے اس کی بھی وہ بھی گلینڈز کے ہی ذمہ ہیں. گلینڈز ہی غذا کو پروسیس کرتے ہیں اور اس کے بعد مسلز اور نرو سیلز کو مہیا کرتے ہیں، اور ساتھ میں پھر اپنے لیے غذائی ضروریات کا بندوبست بھی کرتے ہیں. تو یہ سادہ سی باتیں ہیں. آج کے لیے فی الحال اتنا ہی. انشاءاللہ اگلے سلسلے میں ہم اسی ڈیٹیل کو مزید آگے بڑھائیں گے. تو امید ہے کہ میرے طلباء کو یہ سلسلے پسند آ رہے ہوں گے. آپ کے فیڈ بیک کی ہمیں بہت زیادہ ضرورت ہے. آپ کی پذیرائی کا بہت زیادہ شکریہ. آپ نے ہمارے ان سلسلوں کو جس قدر پذیرائی دی، ہم آپ کا بہت زیادہ شکر گزار ہیں. فطرت چینل آپ کا اپنا چینل ہے. فطرت چینل پہ ہم انشاءاللہ نئے نئے سلسلے لے کے آ رہے ہیں، اور کوشش ہوگی ہماری کہ ہم زیادہ سے زیادہ اپنے عوام کو فائدہ دے سکیں، تو ہم اپنے طلباء کو فائدہ دے سکیں. تو پیارے طلباء، آپ فطرت چینل سے جڑے رہیے، اس کو سبسکرائب کریں، زیادہ سے زیادہ لوگوں میں شیئر کریں، زیادہ سے زیادہ اس کی معلومات دیں، پیج کے حوالے سے دیں، یوٹیوب چینل کے حوالے سے دیں، تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو اور ہم زیادہ سے زیادہ لوگوں کے پاس اس علم کو، اس نالج کو منتقل کر سکیں. تو فی الوقت اتنا ہی. انشاءاللہ اگلے سلسلے میں دوبارہ حاضری ہوگی. اجازت چاہوں گا. آپ کا اپنا ہربلسٹ مدثر نظر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.